अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, ज़्यादातर लोग जो शादी की बुनियाद पर ग्रीन कार्ड के लिए अमेरिका में दरख्वास्त दे रहे हैं, या तो वो लाइल्म है मुकम्मल तौर पर, या उन्हें हालिया तब्दीलियों का कोई अंदाज़ा नहीं है, कोई इल्म नहीं है कि क्या तब्दीलियाँ हुई हैं। USCIS ने कोई बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान नहीं किया है, लेकिन पसे पर्दा उन्होंने इन केसेस को देखने के तरीक़ाकार में बहुत सारी तब्दीलियाँ कर दी हैं। तो अगर आप इस साल शादी की बुनियाद पर ग्रीन कार्ड के लिए कोई दरख्वास्त दे रहे हैं, या तैयारी कर रहे हैं कि आप ऐसा कुछ करने जा रहे हैं, तो कागज़ पर बेशक कवानीन आपको वैसे ही नज़र आ रहे होंगे कि जैसे हैं, लेकिन अब ये अमली तौर पर काफ़ी मुश्किल होने जा रही हैं चीज़ें। और अगर आपको इन तब्दीलियों का इल्म नहीं है, तो यकीन करें कि एक छोटी सी गलती भी जो है वो आपके केस को बहुत डिले करवा सकती है, उसमें बहुत ज़्यादा ताख़ीर पैदा कर सकती है, और हो सकता है खुदा न खास्ता ये आपके लिए जो ग्रीन कार्ड हासिल करने के इम्कानात हैं उनको मुकम्मल तौर पर ख़त्म भी कर दे। ये बहुत सीवियर केस मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन सोचने की बात है कि ये जो USCIS ने जो भी पसे पर्दा तब्दीलियाँ की हैं, तो आखिर वो तब्दीलियाँ हैं क्या? मेरे ख़्याल में बग़ैर किसी डिले के मैं उन तब्दीलियों के बारे में आपको आगाह करता हूँ इस व्लॉग में, कि USCIS ने जो हाल ही में इन फॉर्म्स के नए वर्जन्स जारी कर दिए हैं, यानी कि पहले जो फॉर्म थे अब वो नहीं हैं, उनकी जगह नए फॉर्म आ गए हैं, और जो शादी की बुनियाद पर ग्रीन कार्ड केसेस में इस्तेमाल होते हैं। I-485 जो है उसमें शामिल है। ये फॉर्म उन अफराद के लिए होता है कि जो अमेरिका के अंदर रहते हुए अपना स्टेटस जो है उसको तब्दील करने के लिए दरख्वास्त देते हैं। इसी तरह फॉर्म जो I-129F होता है, जो मंगेतर के वीज़ा के लिए आप इस्तेमाल करते हैं या कर सकते हैं, और जो फॉर्म I-130 होता है वो उन लोगों के लिए होता है कि जो अमरीकी शहरी हैं और अपने रिश्तेदारों को बुलाने के लिए जमा करवाते हैं। जो नया फॉर्म I-485 है वो ये नोट कर लें कि अप्रैल 3 से जो है 3 अप्रैल से लाजमी करार दिया जा चुका है, और I-129F जो है वो 1 मई से, यानी कि 1 मई से नया फॉर्म जो है वो लाजमी होगा, यानी कि आपको पुराने फॉर्म को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, नया फॉर्म आपको इस्तेमाल करना होगा। और फॉर्म I-130 जो है वो 2024 में बेसिकली अपडेट किया गया था और अभी भी इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन अब उसमें वाज़े तौर पर शादी के ज़रिए अगर कोई धोखाधड़ी की वार्निंग और ये जो इस तरह की जो चीज़ें हैं उनको यकीन दहानी के तौर पर लाजमी तौर पर जो है उसमें लिख दिया गया है। और ये भी कि आपको अगर कौंसलर प्रोसेसिंग या स्टेटस एडजस्टमेंट में से कोई एक मुंतखब करना लाजमी होगा, वरना आपका केस मुस्तरद हो सकता है। ये दोनों चीज़ें आपके सामने होगी, आपने बताना होगा कि आपने क्या चूज़ किया है। जब जनवरी में ये अपडेट सामने आई थी, तो USCIS ने जो है वो ये कहा था कि ये तब्दीलियां जो हैं वो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होंगी, और इसका यही मतलब था कि जिन लोगों ने पुराने वर्जन्स के साथ फ़ाइल जो है वो कर दिया अपना केस, उनका केस रद्द भी किया जा सकता है। यानी कि ये जनवरी 20 की बात कर रहा हूँ कि रद्द किया जा सकता था, लेकिन फिर कुछ कॉम्प्लिकेशंस बढ़ी और ये मुकदमात वगैरह दायर हुए, कोर्ट में गई चीज़ें, तो उसके बाद जो है वो USCIS ने एक मुख्तसर सी मुद्दत के लिए जो रियायत दी थी वो मैंने आपके सामने पहले भी बयान की। अब इसके बावजूद बहुत सारे लोगों को इस ऐलान का नहीं पता चल सका, और इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, और उसमें से काफ़ी सारे उनमें से जो है वो ये चीज़ें जो ऐसी हैं कि इसमें डेडलाइन भी गुजर चुकी है, इसलिए जो पुराने I-485 फॉर्म के ज़रिए जो आपने फ़ाइल किए हुए हैं, तो उसका मेरे ख़्याल में आपको फ़ौरन से पेशतर चेंज कर देना चाहिए नए फॉर्म के ज़रिए, क्योंकि उसमें चांसेस हैं कि शायद आपको केस मुस्तरद हो जाए आपका, या फिर आपको दोबारा से जो है वो प्रोसेस शुरू करना पड़ जाए। जो नया I-485 फॉर्म है उसमें दीगर तब्दीलियाँ भी हुई हैं, जिनका आपको, जो मेरा ख़्याल है आपको मालूम होना चाहिए, जहाँ तक सिर्फ फॉर्म चेंज हुए हैं। अब उसके अलावा क्या चीज़ें आपकी रिक्वायर्ड हैं, उसमें आपकी आमदनी है, आपकी सेविंग्स कितनी है, बचत, कर्ज़ कितना है, तालीम, नौकरी की तारीख़, और ये कि क्या कभी आपने कोई सरकारी माली इमदाद हासिल की है। इस तरह के बेशुमार तफसीली सवालात जो हैं वो इस फॉर्म का हिस्सा बना दिए गए हैं, और ये वही सवालात हैं कि जो ट्रंप के दौर में पब्लिक चार्ज रूल के तहत जो है वो पूछे जाते थे। अगरचे ये बाइडन के दौर में ख़त्म हुआ था मामला, लेकिन अब जो चेंजेस आई हैं उससे काफ़ी हद तक वाज़ेह है कि ये जो चीज़ें हैं वो दोबारा खामोशी से जो है उस तमाम प्रोसेस का जो है वो हिस्सा बनती हुई नज़र आ रही हैं, बल्कि हिस्सा बन रही हैं। अब हालिया तब्दीलियों की वजह से ये जितनी सारी चेंजेस मैं आपके सामने रख रहा हूँ, तो इसके बाद प्रोसेसिंग टाइम भी लामहला जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ गया है,
اور اس وقت امریکہ میں جو شادی کی بنیاد پر دائر کیے گئے گرین کارڈ کے کیسز ہیں اس کی پروسیسنگ میں جو ایکسپرٹس ہیں اور جو ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 14 ماہ لگ سکتے ہیں، یہ منیمم ہے۔ اور اگر آپ کا شریک حیات جو پارٹنر ہے آپ کا وہ اگر امریکہ سے باہر ہیں تو پھر آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو معاملہ ہے اس کی اپروول کا وہ 3 سال تک بھی لگ سکتے ہیں۔ میرے ایک ریلیٹیو کے تقریباً 3 سال ہی لگے تھے، گو کہ یہ تبدیلیاں نہیں آئی تھی، تو آپ اس سے بھی زیادہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اب کیسز میں بہت سخت جانچ پڑتال ہو رہی ہے اور اس کے نتیجے میں ایک ریکویسٹ فار ایویڈنس کی جو شرح ہے اس میں بہت اضافہ ہو رہا ہے کہ آپ سے مزید دستاویزات مانگی جائیں، آپ سے مزید چیزیں مانگی جائیں، آپ کے مالی ریکارڈ جو بھی آپ کا کپل کا ہے، کوئی آپ کے تعلق کی جو تفصیلات ہیں، تصاویر ہیں، چیٹ ہیں، اسکرین شاٹس ہیں، فون لاگز ہیں، یا بعض اوقات جو ہے وہ USCIS کا افسر آپ کے گھر بھی آ سکتا ہے تحقیق کرنے کے لیے، حالانکہ آپ کے کیس میں کوئی واضح مسئلہ نہیں ہوگا۔ اور جب یہ فارم جو ہے وہ تبدیل بھی ہو رہے ہیں، طویل بھی ہو رہے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ انتظار بھی آبویس سی بات ہے جو میں نے پہلے ذکر کیا کہ وہ بڑھ رہا ہے۔ اور ساتھ ہی اب جو ایک بری خبر اور ہے کہ انٹرویوز کو جو ہے وہ لازمی قرار دینے کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ پچھلی مرتبہ بھی ٹرمپ کے دور میں پالیسی آئی تھی اور اسے مکمل طور پر نافذ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ ری انفورس کیا جا رہا ہے کہ جو بھی اس طرح کی شادی کی گرین کارڈ کے جو معاملات ہیں اس میں انٹرویو کو لازمی قرار دے دیں۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، انٹرویوز کو وہ مختلف طریقوں سے بھی کر سکتے ہیں۔ کچھ کیسز میں شاید وہ دونوں لوگوں کو ساتھ بٹھا کر انٹرویو کریں، کچھ میں وہ علیحدہ علیحدہ بٹھا کر مختلف سوال کریں اور اس سے جج کریں کہ کیا واقعی یہ ساتھ رہتے ہیں، ان کے جو بھی معاملات بتائے جا رہے ہیں ویسے ہی ہیں یا کچھ مختلف ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں بھی آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہیں۔ یہ جو ساری تبدیلیاں ہیں، یہ اس میں جو اہم چیز ہے کہ اب لوگوں کو بھی ایک جو ہے وہ انہوں نے الاؤ کیا ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی شخص کی کوئی مشتبہ شادی ہے یا اس نے کوئی فیک میرج کی ہوئی ہے تو وہ بھی رپورٹ کریں اور لازمی بتائیں، تاکہ ہم ان کے خلاف کوئی ایکشن لیں، کیونکہ فیک میرجز کے حوالے سے USCIS جو ہے وہ کافی جو ہے وہ برہم ہوتی ہے اور وہ کافی سختی کا بھی جو ہے اظہار کرتے رہتے ہیں، اور کافی سارے سٹیٹمنٹس آئے روز آتے رہتے ہیں، میری نظر سے گزرے ہیں کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم سخت ایکشن لیں گے۔ تو اب میں اس میں آپ کو سجیسٹ یہ کر سکتا ہوں کہ آپ کچھ چیزیں ایسی کر سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ آپ جو اپ ڈیٹڈ فارم ہے وہ USCIS کے ویب سائٹ سے جو ہے وہ ضرور ڈاؤن لوڈ کریں۔ ایک اور بہت اہم چیز کہ فیسیں بہت بڑھ گئی ہیں، اس کا میں کسی اور ویلاگ میں ذکر کروں گا، اور اس کے ساتھ جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ جب فیس آپ جمع کروائیں گے تو وہ کس طریقے سے فیس آپ نے جمع کروانی ہے، اس کے حوالے سے بھی کافی ساری چیزیں ہیں۔ لیکن یہ ویلاگ چونکہ کافی طویل ہوتا جا رہا ہے تو اس میں ہم جو ابھی تک ہم نے ڈسکس کر لیا ہے، جو چیزیں ابھی تک ہم نے ڈسکس کی ہیں، اس کو یہیں تک روکتے ہیں۔ اور میرے خیال میں جو فیسوں کا معاملہ ہے اور جو اس کو جمع کروانے کا طریقہ کار ہے کہ کیا آپ ایسا کام کریں گے کہ ہو سکتا ہے آپ کا جو پورا فارم ہے اس کو ہی ریجیکٹ کر دیں، تو وہ میں اگلے ویلاگ تک چھوڑ دیتا ہوں۔ آئی ہوپ کہ لوگوں کو کوئی مسئلہ مسائل نہ ہو، لیکن بتانا، اپڈیٹ کرنا، انفارم کرنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ سب چیزیں جب آپ کی اگر نالج میں ہوں گی تو آپ بہتر ڈیسیجن لے سکتے ہیں، آپ اچھے طریقے سے اپنا کیس جو ہے وہ فائل کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کی کافی ساری چیزیں جلدی پروسیس ہو جائیں۔ لیکن اگر آپ غلطی کرتے ہیں، کوئی چیز مس کر دیتے ہیں، کوئی چیز اوپر نیچے کر دیتے ہیں، تو پھر ڈیلے لا محالہ جو ہے نہ چاہتے ہوئے بھی بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ آج کی ویلاگ کو یہیں ختم کرتا ہوں، اللہ نگہبان۔